अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, आज आपका लेक्चर नंबर है 4 उर्दू बी का 8th क्लास का। और आज हम क्या पढ़ेंगे? मज़मून पढ़ेंगे माँ बाप के साथ सलूक। कहानी है हमारी गीदड़ की मकारी। तफहीम इबारत नंबर पढ़ेंगे 3 और इसम की इकसाम पढ़ेंगे बालिहाज बनावट के। अब आ जाते हैं हम अपनी बुक की तरफ। माँ बाप जिन्होंने हमें जना और पाला, हमारी तरबियत की, हमें पढ़ाया, इंसानियत सिखाई, दुनिया में रहने के आदाब सिखाए और ज़िंदगी के अतार चढ़ाव बताए। अल्लाह ताला का हुक्म है और वालिदैन के साथ अच्छा बर्ताव करो। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हज़रत अब्दुल्ला बिन मसूद ने पूछा कि कौन सा अमल खुदा को सबसे ज़्यादा महबूब है। आपने फरमाया वो नमाज जो वक्त पर पढ़ी जाए। उन्होंने फिर पूछा इसके बाद कौन सा काम खुदा को सबसे ज़्यादा महबूब है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया माँ बाप के साथ हुस्ने सलूक। एक मौका पर हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया माँ बाप ही तुम्हारी जन्नत है और माँ बाप ही दोज़ख है। एक मौका पर हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जो आदमी ये चाहता है कि इसकी उम्र दराज हो, इसकी रोज़ी में कुछ शादगी हो, इसको चाहिए कि अपने माँ बाप के साथ भलाई करे। एक दफ़ा एक आदमी ने हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आकर अपने माँ बाप की शिकायत की कि वो जब चाहते हैं मेरा माल ले लेते हैं। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसके बाप को बुलवाया तो एक बूढ़ा कमज़ोर शख्स लाठी टेकता हुआ हाजिर हुआ। आपने इससे पूछा तो इसने कहना शुरू किया कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में एक ज़माना था जब ये कमज़ोर और बेबस था और मुझ में ताकत थी। मैं मालदार था और ये खाली हाथ था। मैंने कभी इसको अपनी चीज़ लेने से मना नहीं किया था। आज मैं कमज़ोर हूँ, ये तंदुरुस्त है, मैं खाली हाथ हूँ और ये मालदार है और अपना माल मुझसे बचा बचा कर रखता है। बूढ़े की बातें सुनकर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रो पड़े और इस आदमी से मुखातिब होकर फरमाया तू और तेरा माल तेरे बाप का है। अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में फरमाया है अगर माँ बाप बूढ़े हो जाएं तो उन्हें उफ तक ना कहो। जाहिर है कि औलाद पर माँ बाप के हुकूक ऐसे हैं कि इनका अदा करना ही औलाद के लिए मुनासिब है ताकि जहाँ वो अपने माँ बाप की अताअत, फरमाबरदारी और खिदमत गुजारी में मुनफरिद और मिसाली बेटा बने, इसकी औलाद भी इससे वैसा ही नेक सलूक करे और इसका बुढ़ापा भी अपने माँ बाप की तरह अच्छा गुजरे। स्टूडेंट, ये थे माँ बाप के साथ सलूक का मज़मून। थोड़ा सा मैं भी बताती चलूँ आपको कि माँ बाप का अल्लाह ताला ने बहुत ज़्यादा दर्जा रखा है कि अगर माँ बाप आपको डांटते या किसी बात से मना करते हैं तो आपको उफ भी नहीं करना चाहिए। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने माँ के कदमों तले जन्नत कही तो बाप को जन्नत का दरवाज़ा कहा और बाप की अपने औलाद के हक़ में की हुई दुआ बहुत जल्द कबूल होती है। अल्लाह ताला ने इन्हें जो उनके लिए जन्नत करार दिया जो अब बुढ़ापे में अपने वालिदैन की खिदमत करते और उनका ख्याल रखते, उसी तरह जिस तरह उन्होंने बचपन में आपका ख्याल रखा, अपनी ज़रूरतों को रोका और आपकी ज़रूरतों को पूरा किया। तो माँ बाप के साथ हुस्ने सलूक के साथ रहना चाहिए, बहुत अच्छा सलूक करना चाहिए, उनकी किसी बात का बुरा नहीं मानना चाहिए। ये तो आपका आज का मज़मून हो गया। अब हम आते हैं कहानी की तरफ। कहानी है हमारी गीदड़ की मकारी। किसी जंगल में एक बड़े ढील डोल का हाथी रहता था। इसी जंगल में एक तरफ गीदड़ों का एक गोल भी रहा करता था। जब हाथी अपनी सूंड को हिलाता, झूमता, झांपता, चलता फिरता तो गीदड़ इसे दूर ही देख के ललचाते और दिल ही दिल में इसके गोश्त के मज़े लेते। मगर बस ना चलता था कि इतने बड़े हाथी के गोश्त को किस तरह से हाथी के गोश्त से किस तरह लुत्फ़अंदोज़ हों। एक मुद्दत की ललचाहट के बाद तमाम गीदड़ एक रात जमा हुए और हाथी को मारने की फिक्र करने लगे। आखिर एक बूढ़े गीदड़ ने हाथ लगाए कि तुम मुर्दा हाथी का गोश्त खाने की सोच रहे हो, मैं तुम्हें जिंदा हाथी का गोश्त खिलाऊंगा। सारे गीदड़ खुश हो गए और इसी को अपना लीडर बना लिया। रात का वक्त था, हाथी जंगल में ठहर रहा था। वही गीदड़ इसके करीब आया और बड़े अदब से सलाम करके बोला हजूर, सब गीदड़ों ने फैसला किया कि आपको अपना बादशाह बना लें और आपकी हुकूमत में अमन चैन की ज़िंदगी बसर करें। हाथी ने गीदड़ की बात सुनी और खुश हो गया और बोला हाँ मुझे मंजूर है, चलो सब गीदड़ों की मंजूरी ले लें। गर्ज हाथी गीदड़ के साथ चल पड़ा। गीदड़ इसे एक ऐसी जगह ले गए जहाँ दलदल थी। गीदड़ हल्का फुल्का जानवर छलांग लगाता हुआ दलदल
پر چلنے لگا۔ ہاتھی بادشاہی کے نشے میں دلدل میں اترا اور دھسنے لگا۔ آخر گھٹنوں تک دلدل میں دھس گیا۔ اب نہ تو آگے چل سکتا تھا، نہ ہی پیچھے چلنے کی طاقت تھی۔ ہاتھی گیدڑ سے چنگھاڑ کر بولا، اب کیا کروں؟ گیدڑ نے کہا، آپ بھاری بھرکم ہیں، میں اکیلا تو آپ کو نہیں نکال سکتا، حکم ہو تو اپنی قوم کو بلا لوں۔ ہاتھی مرتا کیا نہ کرتا، کہنے لگا، ہاں جلدی بلاؤ۔ گیدڑ نے آواز لگائی اور سینکڑوں گیدڑ اس کے گرد جمع ہو گئے اور ہاتھی کا گوشت کاٹنے لگے اور مزے لے کر کھانے لگے۔ ہاتھی نے بتھیری سونڈ ہلائی، چنگھاڑا، مگر گیدڑوں نے وہاں کھڑے کھڑے ہاتھی کا گوشت چٹ کر لیا۔ یہ تھی آپ کی کہانی۔ اسٹوڈنٹس، میں نے آپ کو پہلے بھی کہا تھا کہ کہانی پڑھا کیجئے 1 سے 2 بار، 2 سے 3 بار۔ اس کے بعد آپ نے اپنے الفاظ میں اس کو لکھنا ہے۔ کہانی لکھنے کا بہترین طریقہ یہی ہے۔ اب ہے تفہیم عبارت نمبر 3 ہے، غالب نے القاب و آداب، مزاج پرسی، خیریت نگاری کا قدیم دستور جس سے تجاوز کرنا روا رکھا جاتا تھا، بالکل ترک کر دیا۔ یہ بات نہیں کہ یہ بات لکھتے ہی نہ تھے، مگر ان قاعدوں کے اور ان کی ترتیب کے پابند نہ تھے۔ القاب و آداب بالکل چھوڑ دیتے اور اول سطر سے مضمون شروع کر دیتے تھے۔ کبھی لکھتے تو نئے مختصر موضوع القاب لکھتے تھے، مثلا میاں، برخوردار، بندہ پرور، مہاراج، پیر و مرشد، بھائی صاحب۔ اس سے زیادہ لکھا تو میری جان کے چین، میاں سرفراز حسین، میرے مہربان، میری جان، مرزا تفتہ، سخندان۔ کبھی یہ سب غائب اور خط اس طرح سے شروع، صاحب تم کیا چاہتے ہو، یا مار ڈالا یار تیری جواب طلبی نے۔ اسی طرح دعا سلام اور اپنا نام اور تاریخ تحریر لکھنے میں بھی کوئی پابندی نہ تھی۔ مختصر آپ کو بتا دوں، غالب کے خطوط لکھنے کے انداز کو، یعنی طریقہ خطوط لکھنا، جو ان کا خط لکھنے کا طریقہ تھا، اس کو یہ بتایا گیا ہے کہ وہ کس طرح سے روایتی انداز سے خط نہیں لکھتے تھے۔ انہوں نے روایتی طریقوں کو بالکل ترک کر دیا۔ یہ بات نہیں تھی کہ وہ خط لکھتے ہوئے قاعدے اور ترتیب کے پابند نہیں تھے، خط بھی لکھتے تھے، القاب و آداب کو چھوڑ دیتے، کبھی ڈائریکٹ مضمون شروع کر لیتے تھے جو بات کہنا چاہتے تھے، اور کبھی اپنی مرضی کے القاب کا انتخاب کرتے تھے، جیسے برخوردار، بندہ پرور، مہاراج اور پیر و مرشد وغیرہ۔ اسی طرح ہی خط میں اپنی مرضی کے الفاظ استعمال کرتے تھے۔ اسٹوڈنٹ، اب اس کی کویشچن آنسر میں آپ کو بتانے لگی ہوں۔ آپ کے خیال میں خط کے اجزاء کیا ہیں یا ضروری حصے کیا ہیں؟ یہ میں نے ابھی آپ کو 8 کلاس کا اردو کی بک میں بھی خط لکھنے کے اجزاء کیا تھے، یہی کویشچن وہاں بھی تھا، لیکن یہ غالب کے پیراگراف کے حوالے سے تھا، تو سن لیجئے۔ ایک خط کے لیے ضروری حصے یہ ہیں: مقام، تاریخ، القاب و نفس، آداب و القاب، دعا اور مکتوب علیہ کا پتہ۔ ایک خط کے ضروری حصے یہ ہیں: مقام، یعنی جس مقام سے خط لکھتے ہو وہ مقام لکھیے، تاریخ لکھیے، تاریخ، القاب و نفس، پھر نفس، آداب و القاب، دعا اور مکتوب علیہ کا پتہ۔ آپ نے غالب کے خط پڑھے، ان کی زبان آپ کو کیسے لگی؟ غالب کے خطوط کی زبان سادہ اور روزمرہ بول چال کے مطابق ہے۔ غالب کے خطوط کی زبان سادہ اور روزمرہ بول چال کے عین مطابق ہے۔ ان کی تحریر میں بے تکلفی اور ان کی تحریر میں بے تکلفی اور بے ساختہ پن ہے۔ اسے جدید اردو کی بنیاد کہنا چاہیے۔ پھر کویشچن ہے آپ کا، قدیم دستور مکتوب نگاری کیا ہے؟ قدیم دستور مکتوب نگاری میں القاب و آداب، مزاج پرسی اور خیریت نگاری کو بڑی اہمیت حاصل ہے۔ قدیم دستور مکتوب نگاری میں القاب و آداب، مزاج پرسی اور خیریت نگاری کو بڑی اہمیت حاصل تھی۔ مکتوب علیہ کے مقام اور مرتبے کے مطابق، یعنی جسے خط لکھا جاتا تھا، اس کے مقام اور مرتبے کے مطابق لمبے القاب و آداب لکھے جاتے تھے۔
मकतूब लह के मुकाम और मर्तबे के मुताबिक लंबे लंबे अलकाब व अदाब लिखे जाते थे। उसके बाद ख़त क्यों लिखा जाता है? ख़त अपनी खैरियत से आगाह करने के लिए और दूसरे की खैरियत मालूम करने के लिए लिखा जाता है। ख़त अपनी खैरियत बताने के लिए और दूसरे की खैरियत मालूम करने के लिए लिखा जाता है, इसलिए इसे आदि मुलाकात भी कहा जाता है, यानी निस्फ मुलाकात, आदि मुलाकात भी कहा जाता है। अब एक क्वेश्चन है आपका, हामिद हसन कादरी ने गालिब की मकतूब निगारी की जो खसूसियत बताई वो क्या थी? हामिद हसन कादरी ने मिर्ज़ा गालिब की मकतूब निगारी की ये खसूसियत बताई कि वो ख़त यूँ लिखते जैसे दो आदमी आमने सामने बातें कर रहे हों। इन खतूत में अलकाब व अदाब, मिजाज पुरसी, खैरियत निगारी को छोड़ दिया गया। अगर कभी अलकाब व अदाब लिखे भी तो नहायत मुख्तसर और मौजू, वरना अव्वल सतर से ही मजमून शुरू कर देते। इसी तरह दुआ सलाम, अपना नाम और तारीख तहरीर करने में भी कोई पाबंदी नहीं थी। ये क्वेश्चन आपके इस पैराग्राफ में भी है, ध्यान से एक बार फिर सुन लीजिए कि हामिद हसन कादरी ने आप गालिब के खतूत की क्या खूबी बताई कि वो ख़त यूँ लिखते जैसे कि किसी सामने वाले से बातें कर रहे हों, जैसे दो आदमी आमने सामने बातें कर रहे हों। ख़त में अलकाब व अदाब बिल्कुल नहीं लिखते या फिर मुख्तसर लिखते और उसके अलावा मजमून को या तो बिल्कुल छोड़ देते और अव्वल सतर से मजमून शुरू कर देते। ये देखिए, अलकाब व अदाब बिल्कुल छोड़ देते और अव्वल सतर से मजमून शुरू कर देते। कभी लिखते तो नए और मुख्तसर मौजू अलकाब लिखते थे। इसी तरह दुआ सलाम और नाम और तारीख तहरीर करने में भी कोई पाबंदी नहीं थी। ये तो हो गया खुलासा। तहफ़ीम इबारत नंबर 3 के क्वेश्चन स्टूडेंट मैंने आपको बताइए, वीडियो को 2 से 3 बार देखा कीजिए ताकि आपको आसानी से समझ आ जाए। अब मैं आपको बताऊंगी इसम की इकसाम बालिहाज बनावट। इसम की बनावट के एतबार से बालिहाज बनावट इकसाम 3 है। इसम जामिद, इसम मज़दर, इसम मश्तक। ये आपकी ग्रामर की बुक के अंदर बच्चों दिया गया है। पेज नंबर मेरे पास 4 है, आप अपनी बुक के अकॉर्डिंग देख लीजिएगा। सबसे पहले है इसम जामिद, उसके बाद इसम मज़दर, उसके बाद इसम मश्तक। इसम जामिद वो इसम जो न तो खुद किसी इसम से बना हो और ना ही इससे कोई दूसरे इसम बने, यानी वो इसम जामिद वो इसम है जो ना तो किसी इसम से बनता है और ना ही इससे कोई दूसरा इसम बनता है। जिसकी मिसाल है जैसे ईंट, दरख्त, चट्टान, दौलत, चटाई वगैरह। इसी तरह इसम मज़दर वो इसम है जो खुद तो किसी से ना बने लेकिन इससे बहुत से इसम और फ़ेल बने, यानी खुद तो वो किसी इसम से नहीं बनता लेकिन इससे बहुत से इसम और फ़ेल बनते हैं। जैसे लिखना से लिखने वाला, लिखा वगैरह। अब मैं आपको एग्जाम्पल के तौर पर इसका बता देती हूँ। मिसाल बताती हूँ, नमाज़ें पढ़ना और रमज़ान के रोज़े रखना तमाम मुसलमानों पर फ़र्ज़ हैं। दूसरा जुमला सुनिए, हज करना और ज़कात देना हर साहिबे इस्तिताअत मुसलमान पर फ़र्ज़ है। अब इसके अंदर नमाज़ें पढ़ना और रोज़े रखना, पढ़ना, रखना, करना और देना इसम मज़दर हैं। ये अल्फाज किसी कलमे से नहीं बने मगर इनसे बहुत से कलमे बन सकते हैं। पढ़ना से पढ़ या पढ़ने वाला, रखना से रख या रखने वाला। ये एग्जाम्पल बच्चों आप लोगों की सहूलत के लिए मैंने खुद से बोली, आपकी बुक में नहीं थी। आपकी बुक में जो है आप उसी को देखिएगा। इसके बाद उर्दू ज़ुबान में ना, नून लिफ ना मज़दर की अलामत है। मसलन उठना, बैठना, जागना। लेकिन अब कुछ अल्फाज ऐसे हैं, अब अगर बेटा नून हटा दिया जाए इसका तो ये फ़ेल अमर बन जाता है। जैसे नून हटा दें तो उठ, बैठना का नून हटा दें तो बैठ,
جاگنا کا نون ہٹا دیں تو جاگ، تو یہ کیا بن جاتا ہے؟ فعل مصدر کی مثال یوں لے لیجئے کہ آپ کے لیے آسانی، نون ہٹا دینے کے بعد یہ فعل امر بن جاتا ہے۔ لیکن بہت سے مصدر ایسے ہوتے ہیں جن کا نون ہٹا دینے سے یا نون لگانے سے وہ مصدر نہیں ہوتے، جیسے گنا کا نون ہٹا دیں تو وہ فعل امر نہیں بنتا، گاف رہ جاتا ہے۔ کانے کا نون ہٹا دیں تو کالف علی کا کچھ نہیں بنتا، نانا، پرانا، بچھونا، چونا، تانا، بانا، سونا ایک دھات ہے، نون ہٹا دیں تو سو، لیکن یہ مصدر نہیں ہے۔ اسی طرح اسم مشتق ہے، مشتق کے وہ اسم جو خود تو مصدر وغیرہ سے بنے لیکن اس سے پھر کوئی لفظ نہ بنے، جیسے لکھنا سے لکھنے والا، لکھنے والی، لکھا ہوا، لکھتا ہوا الفاظ بنتے ہیں لیکن آگے سے ان سے کوئی لفظ نہیں بنتا۔ اسٹوڈنٹ بک کی مثال تو میں نے آپ کو بتا دی، اب غور سے سنیے گا، میں جملے بولنے لگی ہوں اسم مشتق کے لیے۔ تحریر لکھنے والا شخص ایک اجنبی تھا۔ دوسرا جملہ بولنے لگی ہوں، اس کمرے کی سجاوٹ اچھی ہے۔ اور تیسرا، بناوٹ کے لحاظ سے اسم کی 3 اقسام ہیں۔ اب اس کے اندر کیا ہے؟ لکھنے والا، سجاوٹ، بناوٹ۔ ان جملوں میں لکھنے والا، سجاوٹ اور بناوٹ کیا ہے؟ اسم مشتق ہے۔ تو مصدر جو ہے کیا ہے؟ لکھنا، سجانا اور بنانا۔ اب یہ مصدر سے مشتق بنا لکھنے والا، سجانا سے سجاوٹ اور بنانا سے بناوٹ، یہ ہو گیا اسم مشتق آپ کا۔ اسٹوڈنٹ یہ تھا آج کا لیکچر آپ کا، جس میں مضمون ماں باپ کے ساتھ سلوک پڑھایا میں نے آپ کو، کہانی گیدڑ کی مکاری پڑھائی، تفہیم عبارت نمبر 3 اور اسم کی اقسام بالحاظ بناوٹ۔ اسٹوڈنٹس آپ لوگوں نے کہانی اور مضمون اپنے ہوم ورک میں اپنی نیٹ کاپیز پہ لکھنا ہے، تفہیم عبارت آپ نے یاد کرنی ہے اور اسم کی اقسام بالحاظ بناوٹ آپ نے قواعد انشاء سے یاد کر کے پریکٹس کے طور پر اسے بھی اپنی کاپیز پہ لکھ لیں تو آپ کے لیے بہت بہتر ہے۔ دوسرا ایک اور بات کرنی تھی بچوں آپ سے کہ ویڈیو کو ذرا 2 سے 3 بار دیکھا کیجیے تاکہ آپ کو سہولت سے ہر بات، کیونکہ میں نے بہت آرام سے اور بہت آہستہ، جیسے کلاس میں آپ کو ڈکٹیٹ کروایا جاتا ہے اسی وے میں یہ لیکچر دیا ہے۔ مجھے امید ہے کہ آپ کو یہ لیکچر سمجھ آ گیا ہوگا۔ اللہ حافظ۔